या अरहमर राहिमीन, या अरहम राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहम राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली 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 वलिवालिदैहि वलिवालिदैहि वल्मुमिनीना वल्मुमिनीना वल्मुमिनाति वल्मुमिनाति बिअव्वलिना बिअव्वलिना वलआखिरिना आखिरिना हय्युम क़य्युम हय्युम हय्युम वमय्यतुम वमय्यतहुम इंस व जिन इंस व जिन बिहक़्क़ि बिहक़्क़ि मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि अलैहि व आलिहि वआलिहि वसल्लम। वसल्लम। या ज़ुल जलाली वल इकराम। या ज़ुल जलाली वल इकराम। या अल्लाह, या अल्लाह, मैं आपकी बारगाह में मैं आपकी बारगाह में आपके आपकी हुक्म की हुक्म की इताअत करते हुए इताअत करते हुए हुक्म दुआ के मुताल्लिक़ हुक्म में दुआ के मुताल्लिक़ मुतालिक आपने आपने कुरान में फरमाया है है कि मुझसे दुआ मांगो, कि मुझसे दुआ मांगो, मैं दुआ कबूल करूँगा। कबूल करूँगा। या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। या अल्लाह, है हमारे माबूद, वो है हमारे माबूद, मेरे अम्मी बाबा और मेरे शेख और उनकी बेटी नायब शेख और मेरे भाई बहन और मेरे आका की उम्मत की मग़फ़िरत फरमाइए। ए ए अल्लाह, तमाम हम मुसलमानों पर रहम फरमाइए। पे रहम फरमाइए। ए अल्लाह, हम सब की इस्लाह फरमाइए। हम सब को पूरी उम्मत को के गुनाहों की पर्दापोशी फरमाइए। ए अल्लाह, तमाम मुसलमानों के दिलों को जोड़ दीजिए, टूटे दिलों को जोड़ दीजिए। ए अल्लाह, तमाम उम्मत की मदद फरमाइए। ए अल्लाह, मुसलमानों के रिज़्क़ को आसान फरमाइए और उन सबको सिरातुल मुस्तकीम पे कायम फरमाइए। ए अल्लाह, मुसलमानों से शिर्क निकाल दीजिए, मुसलमानों के दिल से शिर्क निकाल दीजिए। ए अल्लाह, मुसलमानों के दिल से फिस्क निकाल दीजिए। ए अल्लाह, मुसलमानों के दिल से निफाक निकाल दीजिए। ए अल्लाह, मुसलमानों के दिल से कुफ्र निकाल दीजिए और उन सबको सच्चा मुसलमान बना के पूरी उम्मत में शामिल फरमाइए। ए अल्लाह, तमाम नॉन मुस्लिम्स को एक अल्लाह की इबादत की तड़प पैदा कर दीजिए उनके दिलों में और एक अल्लाह की तलाश में उनको निकालिए और उन सबको आपके दीन में शामिल फरमा दीजिए। ए अल्लाह, दिलों को फेरने वाले तमाम उम्मत मुस्लिमा के और मेरे अम्मी बाबा के और मेरे बहन भाइयों के दिलों पर अपने दीन की सच्ची मोहर लगा दीजिए। ए अल्लाह, मेरे फलस्तीनी भाई बहन को और बुजुर्गों को
اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ان سب کے ان سب کے جان مال کی جان مال کی اور ان کی اور ان کی اولادوں کی اولادوں کی حفاظت فرمائیے حفاظت فرمائے. یا اللہ یا اللہ غزہ کے غزہ مسلمان کے مسلمانوں کے لیے رحم فرمائیے. رحم فرمائیے. یا اللہ یا اللہ غزہ کے غزہ کے لیے مسلمانوں کے لیے مغفرت فرمائیے. مغفرت فرمائیے. یا اللہ یا اللہ غزہ میں اور غزہ میں رزق کی رزق کی بارش فرمائیے. بارش فرما دیجیے. یا اللہ یا اللہ ان ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ سے اعلیٰ رزق عطا رزق فرمائیے. عطا فرمائیے. یا اللہ یا اللہ جو شہید ہو گئے ہیں شہید ہو چکے ہیں غزہ انہوں نے میں غزہ میں ان کے درجات درجات کو بلند فرمائیے. کو بلند فرمائیے. یا اللہ یا اللہ ہم ہم سب سب کو دجال کے فتنوں دجال کے فتنوں سے محفوظ رکھیے. محفوظ رکھیے. اللہم انی اعوذ بک انی عزبی کا من من فتنۃ فتنت مسیح الدجال مسیح دجالی جدالی آمین یا اللہ. آمین. یا یا اللہ ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. یا ارحم الراحمین ہم سب کو ہم سب کو صراط مستقیم پہ صراط مستقیم پہ قائم کر دیجیے. قائم کر دیجیے. بحق بحق محمد محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم. وسلم. یا ذا الجلال والاکرام. یا ذو الجلال والاکرام. یا اللہ یا اللہ تمام امت مسلمہ کے تمام امت مسلمان کے پریشانیوں کو پریشانیوں کو دور فرمائیے. دور فرمائیے. بالخصوص بالخصوص ہندوستان پاکستان کے ہندوستان پاکستان کے مسلمانوں کے مسلمانوں کے پریشانیوں کو پریشانیوں کو دور دور فرمائیے. فرمائیے. تمام شیطانی طاقتوں کے تمام شیطانی طاقتوں کے شر سے شر سے محفوظ کر دیجیے. محفوظ کر دیجیے. محفوظ کر دیجیے. محفوظ کر دیجیے. بحق بحق محمد